तेरी मोहब्बत मेरी तकदीर, किस्त नंबर 6, सेकंड लास्ट एपिसोड। रात के आखिरी पहर का वक्त था। लाहौर की फिजा में हल्की खिनकी और अजीब सी खामोशी थी। कहीं दूर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी और खिड़की से झांकती चांदनी हर चीज़ को दोहंदला सा रंग दे रही थी। हरीम अपने कमरे में जाग रही थी। किताब इसके सामने खोली हुई थी मगर आंखें सफ़ों पर नहीं बल्कि सोचों के जंगल में भटक रही थीं। ज़ारून ने जो कहा, क्या वाकई दुश्मनी इतनी पुरानी और खौफनाक है? क्या वाकई मैं उसकी वजह से खतरे में हूँ? दिल ही दिल में वो खुद से लड़ रही थी। एक तरफ मोहब्बत का एहसास था जो दिन ब दिन बढ़ रहा था, और दूसरी तरफ खौफ कि कहीं ये सब मोहब्बत इसकी ज़िंदगी को अंधेरों में ना धकेल दे। इसने आहिस्तगी से डायरी खोली और लिखा, कभी कभी दिल कहता है कि भाग जाओ, सब छोड़ दो, मगर जब ज़ारून की आंखों में देखती हूँ तो लगता है जैसे पूरी कायनात वहीं ठहर गई है। क्या ये मोहब्बत मेरी तकदीर है या इम्तिहान? दूसरी तरफ ज़ारून अपने कमरे की छत को घूर रहा था। इसके हाथ में वही पुरानी तस्वीर थी जिसमें वो अपने वालिदैन के साथ खड़ा था। इसने तस्वीर को अपने सीने से लगाकर आंखें बंद कर लें। बाबा, अम्मी, मैंने वादा किया था कि एक दिन सच सबके सामने लाऊंगा। लेकिन अब मसला ये है कि सच के साथ हरीम भी जोड़ गई है। और अगर दुश्मनों को ये पता चल गया कि वो मेरे दिल की कमज़ोरी है, तो क्या मैं उसे बचा पाऊंगा? ज़ारून के दिल में एक अजीब कश्मकश थी। वो चाहता था कि हरीम को सब बता दे, मगर डरता था कि कहीं वो इस सच को सुनकर इससे दूर ना हो जाए। अगली सुबह यूनिवर्सिटी हसबे मामूल शोख और पुरजोश थी। कैफेटेरिया के बाहर तलबा के ग्रुप हंसी मजाक में मसरूफ थे, मगर हरीम का दिल बोझल था। वो अपनी दोस्त सना के साथ क्लास की तरफ जा रही थी जब अचानक ज़ारून सामने आ गया। इसकी आंखों के नीचे हल्के हल्के थे, जैसे कई रातों से सोया ना हो। ज़ारून ने धीरे से कहा, क्या तुम मुझसे कुछ वक्त गुजार सकती हो? हरीम ने लम्हा भर हिचकिचाहट के बाद सर हिला दिया। वो दोनों यूनिवर्सिटी के लॉन के एक सुनसान कोने में जा बैठे। ज़ारून ने गहरी सांस लेकर कहा, हरीम, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी का वो हिस्सा बताना चाहता हूँ जो शायद मेरे और तुम्हारे दरमियान सब कुछ बदल दे। हरीम की आंखों में हैरत और खौफ झलक रहा था। ज़ारून ने अपनी कहानी सुनानी शुरू की। मेरे वालिद बिजनेसमैन थे, एक ईमानदार और कामयाब इंसान। लेकिन उनकी ईमानदारी कुछ लोगों को खटकती थी। वो लोग चाहते थे कि मेरे वालिद गैर कानूनी धंधों में उनका साथ दें। जब इन्होंने इनकार किया तो दुश्मनी शुरू हुई। ज़ारून की आवाज़ भर आई, पहले हमारे बिजनेस को निशाना बनाया गया, फिर धमकियां मिलने लगें, और आखिरकार एक दिन मेरे वालिदैन को एक हादसा बनाकर मार दिया गया। सबको लगा कि ये एक रोड एक्सीडेंट था, मगर मुझे पता है कि ये सब एक प्लान था। हरीम की आंखों से आंसू बहने लगे। और तुम? मैं बच गया क्योंकि इस दिन में घर पर नहीं था। तब से मैं अकेला हूँ, लेकिन मैंने अहद किया है कि इस दुश्मनी को एक दिन ख़त्म करके रहूँगा। हरीम के लिए ये सब कुछ नया और खौफनाक था। ज़ारून, अगर वो लोग अब भी तुम्हारे पीछे हैं तो इसका मतलब है कि वो मुझे भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। ज़ारून ने इसका हाथ थाम लिया। मैंने तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया है, और अब तुम्हारी हिफाजत मेरी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, चाहे मुझे अपनी जान भी देनी पड़े। हरीम ने नज़रें झुका लें। दिल में खौफ भी था और एक अजीब सा सुकून भी कि ज़ारून इसके साथ है। इस शाम जब हरीम घर जा रही थी, उसे फिर वही एहसास हुआ जैसे कोई इसका पीछा कर रहा हो। इसने पीछे मुड़कर देखा तो एक सियाह गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आ रही थी। दिल की धड़कन तेज हो गई। इसने कदम तेज किए मगर गाड़ी भी साथ साथ बढ़ने लगी।
اچانک گاڑی کا شیشہ نیچے ہوا اور اندر سے ایک آواز آئی، حریم، بچ نہیں پاؤ گی۔ وہ خوف سے کانپ اٹھی اور تیزی سے ایک رکشہ روک کر گھر کی طرف بھاگی۔ حریم نے اگلے دن زارون کو سب کچھ بتایا۔ زارون کا چہرہ غصے اور فکر سے سرخ ہو گیا۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہیں میں برسوں سے ڈھونڈ رہا ہوں۔ اب وہ تم تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حریم نے روتے ہوئے کہا، زارون، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اگر کچھ ہو گیا تو؟ زارون نے اسے اپنے قریب کر کے کہا، کچھ نہیں ہوگا۔ جب تک میں زندہ ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اس رات حریم نے پہلی بار دل سے اعتراف کیا۔ وہ اور زارون یونیورسٹی کے باغ میں بیٹھے تھے۔ شام کے جھٹکے میں ہوا نرم تھی اور پرندے اپنے گھونسلوں کی طرف لوٹ رہے تھے۔ حریم نے دھیرے سے کہا، زارون، میں نہیں جانتی مستقبل میں کیا ہوگا، لیکن ایک بات مان لیں، میں تمہارے بغیر اپنی زندگی کا تصور نہیں کر سکتی۔ زارون نے اس کی بات سنتے ہی اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ میں جانتا تھا، حریم، میری تقدیر صرف تم ہو۔ ان کے درمیان خاموشی چھا گئی، مگر اس خاموشی میں دلوں کی دھڑکن سب کچھ کہہ رہی تھی۔ کہانی نے اچانک خطرناک موڑ لیا۔ فیسٹیول کی رات تھی۔ یونیورسٹی رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا رہی تھی۔ ہنسی، قہقہے اور موسیقی کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ مگر اسی بھیڑ میں ایک اجنبی شخص داخل ہوا۔ اس کی نظریں صرف زارون پر تھیں۔ حریم سٹیج کے قریب تھی جب اچانک وہاں دھماکے کی آواز گونجی۔ روشنی بجھ گئی، چیخ و پکار مچ گئی۔ زارون فوراً حریم کی طرف بھاگا اور اسے اپنی باہوں میں چھپا لیا۔ مگر خود اس کے بازو پر گولی لگ گئی۔ سب لوگ بھاگ رہے تھے، مگر زارون زمین پر گر چکا تھا۔ حریم چیخ رہی تھی، زارون، آنکھیں کھولو، پلیز، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ زارون نے زخمی ہاتھ سے اس کا چہرہ تھاما اور کمزور آواز میں کہا، حریم، اگر میں نہ رہا تو یاد رکھنا، تم ہمیشہ میری تقدیر رہو گی۔ حریم روتی رہی، مگر اس لمحے اس کے دل میں ایک فیصلہ پختہ ہو گیا۔ میں تمہیں بچا کر رہوں گی، چاہے اپنی جان کیوں نہ دینی پڑے۔ زارون کو اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹر نے اسے ایمرجنسی وارڈ میں منتقل کیا۔ حریم وارڈ کے باہر کھڑی تھی، ہاتھ کانپ رہے تھے، آنکھیں آنسوؤں سے بھری تھیں۔ ہر لمحہ اسے لگتا کہ شاید ڈاکٹر آ کر یہ خبر دے کہ زارون اب نہیں رہا۔ کئی گھنٹے گزر گئے۔ آخرکار ڈاکٹر باہر آیا اور کہا، ابھی خطرہ ٹل گیا ہے، مگر زارون کو مکمل آرام اور حفاظت کی ضرورت ہے۔ حریم نے شکر کے آنسو بہائے۔ زارون کے ہوش میں آنے کے بعد اس نے حریم کو دیکھا اور مسکرا کر کہا، میں نے کہا تھا نا، میں اپنی تقدیر کو چھوڑ نہیں سکتا۔ لیکن اس کی آنکھوں میں خوف بھی چھپا تھا۔ اب یہ دشمنی اپنے آخری موڑ پر ہے۔ وہ لوگ اب رکیں گے نہیں۔ ہمیں تیار ہونا ہوگا، حریم۔ حریم نے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، میں تمہارے ساتھ ہوں، زارون۔ یہ جنگ اب صرف تمہاری نہیں، ہماری ہے۔ رات گئے اسپتال کے کوریڈور میں ایک اجنبی کھڑا ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت اور انتقام کی چمک تھی۔ اس نے دھیرے سے کہا، زارون خان، تم نے اپنی تقدیر کو گلے لگایا ہے۔ اب دیکھو، یہ تقدیر تمہیں کہاں لے جاتی ہے۔ یہاں پر قسط نمبر 6 ختم ہو گیا۔ لیکن کہانی ابھی جاری ہے۔ کہانی اب اپنے انجام کے قریب تھی۔ محبت اپنی انتہا کو چھو رہی تھی، دشمنی اپنی شدت کو۔ زارون اور حریم کا رشتہ اب صرف محبت کا نہیں، بلکہ بقا کا سوال بن گیا تھا۔ اگلی قسط میں سب راز کھولیں گے، آخری جنگ لڑی جائے گی، اور فیصلہ ہوگا کہ کیا واقعی محبت ہی تقدیر ہے۔
قسط نمبر آخری کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیے تاکہ قسط نمبر آخری سب سے پہلے آپ کو پہنچ سکے۔